सामीन और हाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अगली बात अगली नशिश के साथ हाजिर है नूर ईमान। अब सब कैसे हैं? उम्मीद है बखैरियत होंगे। ये दास्तान नया इंतहाई कीमती और पेश कीमत है। इसको समझने के लिए पूरी तवज्जो और यकसोई की ज़रूरत है, और यकसोई की ज़रूरत भी क्यों है? इस वजह से कि ये आपके दिलों में छुपे सवालात के जवाब देगी। ना सिर्फ जवाब देगी बल्कि खुदा से भी करीब करेगी। हो सकता है कि खुला खुदा से मुलाकात का ज़रिया भी बन जाए। दास्तान को 5-6 दहाइयाँ पीछे जाता है, जब इस मुबारक और नेक रूह ने लहमे मादर में जगह पाई। ये ग़ालिबन 1963 की बात है, जब हर तरफ अंधेरा था, दिलों में रोशनी नापैद थी, ना होने के बराबर थी। तो खुदा ने अपने एक नुमाइंदे को फलक से चुना और चुन के लोगों के दरमियान भेज दिया। बेशक खुदा के चुने हुए बंदे, औलिया कराम, औलिया उज़ाम, लो हिदायत और रोशनी का रास्ता ही दिखाते हैं। यही नायब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ही होते हैं। उस सितारे को जन्म देने वाली माँ से ज़्यादा उसकी दादी ज़्यादा खुश थी। उसकी वजह ये थी कि ये वही था जिसकी बशारत ख्वाब में दी गई थी। दादी ने इस सितारे का नाम नायाब रख दिया। दास्तान को जब खुद ये नाम गुमाने ख्याल में अक्स बंद करता है तो ये शेर दोहराता है, ढूंढोगे अगर मुल्कों मुल्कों, मिलने के नहीं नायाब हैं हम। कुछ उनके बारे में तारुफ। आपका सिलसिला नसब दादा सैयद हुसैन शेख शरफुद्दीन और शाह विलायत से होता हज़रत इमाम नकी रज़ी ताला अन्हु से होता हज़रत अली रज़ी ताला अन्हु से जा मिलता है। हिंदुस्तान में सादात अमरोहा के जज सैयद हुसैन शेख शरफुद्दीन और शाह विलायत हैं। सैयद सिब्ते हुसैन सैयद नयाम हुसैन नकवी के वालिद माजिद हैं। आप एक फ़कीर मंश और दरवेश घरानी से ताल्लुक़ रखते थे। तकसीम के वक्त आप सर्वे ऑफ इंडिया में मुलाजिम थे। पाकिस्तान बनने के बाद आप सर्वे ऑफ पाकिस्तान में मुलाजिम रहे। इसके बाद महकमा सेहत में बुलंद कर दिए गए। आपकी तबीयत में दरवेशी थी और इंसानियत दोस्त होने की वजह से मजहब रंग नस्ल किसी भी फ़िरके से बालातर होके तमाम लोगों से मोहब्बत करते थे। आपके इस रवैये की वजह से आपके जो आला अफसरान थे वो आपसे नाखुश भी रहा करते थे, जिसकी वजह से आपकी तरक्की में काफ़ी रुकावटें भी हुई। और इसी वजह से आपने शाम के टाइम इंग्लिश सब्जेक्ट में ट्यूशन देना शुरू कर दी ताकि गुजर बसर हो सके। दास्तान गो चंद लम्हे के लिए तवक्कुफ इख्तियार करता है, और वो तवक्कुफ क्यों इख्तियार करता है? ताकि आपको अवाइले बचपन में, शाह साहब के अवाइले बचपन में एक मजजूब से मुलाकात का वाक़या याद दिलाए, और साथ में वो बात याद दिला दे कि वो आपको एक सवाल थमा गया था। सवाल तो थमा गया था, शायद इसके साथ जवाब भी थमा गया था। वो बाहर की एक दोपहर थी, गली में हलचल तो थी लेकिन काफ़ी हद तक कम थी, और सब अपने घरों में दबके बैठे थे। घर के आंगन में ये नायाब सितारा सैयद हुसैन नायाम हुसैन नकवी खड़े थे कि उनको एक सदा सुनाई देती है, अल्लाह ले लो, अल्लाह ले लो, कौन लेगा अल्लाह, इसका कोई खरीदार नहीं। सोए हुए लोगों, दर्द की ज़मीन पर एहसास को काश्त करो। आपने जैसे ही आवाज़ सुनी आप यकलक बाहर निकले तो देखा घुंघराले बाल, भूरे बालों वाला इंसान जिसके गले में माला लटकी है, एक हाथ में असा है, जूते फटे पुराने, घूम घूम कर सदा लगा रहा। तेरा चुनाव हो चुका, ये तेरा चुनाव हो चुका है, ये सब तुझे मिलना था, तेरा सफ़र शुरू हुआ, तू अब जान ले तू कौन है। जैसे ही उस दरवेश ने आपको देखा वो यही कहता रहा, असा ज़मीन पर मारता रहा, साथ यही हरूफ कराता रहा। वो वहीं पर आपका दिल कांपता रहा, थर थर कांपते रहे, यहाँ तक के बेहोश होकर
گر پڑے۔ Hey there, درویش تو غائب ہو subscribe to گیا، my channel لیکن ان and حروف کی also press this گردش bell آپ کے icon. لاشعور کا حصہ بنتی رہی اور اضطراب اور درد شخصیت میں ہلکورے لینے لگا، اور اکثر خود سے سوال کرنے لگے کہ میں کون ہوں۔ پھر ذرا سا توقف کرتے ہیں، سوچتے ہیں کہ یہ شخصیت کون ہے۔ سمندر کا سکوت لیے، علم کے ساتھ متانت لیے، جینے کا سلیقہ اور طریقہ لیے، علیم و ناصر، عز و ذوق، رحمت کا پیکر۔ سچ تو یہ ہے کہ داستان گو یہ سنتے سنتے برتائے حیرت میں ہے، کیا یہ باتیں جو شاہ بابا نے بتائیں یہ اصلی ہیں؟ یہ سیلف کریٹڈ ہے؟ اور اگر یہ سیلف کریٹڈ ہے تو کوئی اتنی زیادہ باتیں، اتنی زیادہ قصے واقعات بنا چھول کے کیسے کریٹ کر سکتا ہے؟ اور اگر یہ سچی ہیں تو ان کو جان لینا چاہیے۔ داستان کو ماننا ہے کہ اس کردار کو جتنا جان لیا جائے اتنا اچھا ہے۔ تو داستان کو آپ سب کو بھی یہ موقع دیتا ہے کہ سوالات کیجئے، جو کسر باقی مجھ سے رہ گئی ہے سنانے میں، آپ اس کو پوری کر دیجئے۔ یہ ہر وقت دعا کیوں مانگتے ہیں؟ چاہے کوئی ان سے جتنا بھی برا کرے، جواب میں نرمی دکھاتے ہیں۔ اتنے عالی ظرف کیوں ہیں؟ ان کو کیا گھٹی میں ملا ہے؟ ان کے جد کون ہے؟ ان کے جد جن کو دنیا سید حسین شیخ شرف الدین اور شاہ ولایت کے نام سے جانتی ہے۔ یہ ان کی نسبت ہے جس کی وجہ سے یہ حلم، یہ عز، یہ انکساری ان کے پاس ہے۔ یہ ان کی اپنی کچھ کمائی بھی ہے۔ شاہ صاحب کی زبانی سنیے۔ وقت اور میں سفر کرتے رہے، میں وقت کو اپنی مرضی سے گزار رہا تھا اور وقت مجھے اپنی مرضی سے گزارتے مجھ سے کھیل کر رہا تھا۔ وقت کے اس کھیل میں یہ بات سامنے آئی کہ وقت براہ راست قدرت سے منسلک ہے اور ہم سب اس وقت کے قید کے اندر ہیں اور ایک ہی ساتھ سفر کرنے پر مجبور ہیں۔ ہم چاہے بگ بینگ کے کائنات میں وجود آنے کو ایک اتفاقی حادثہ سمجھیں اور ہم قدرت کی اطاعت پر خود کو مجبور پائیں، یا پھر ہم بگ بینگ کو امر کن کا فیکون مانتے، اللہ سونے کی حکمت پر صابر و شاکر رہتے اپنے مجبور ہونے کو نبھائے جاتے ہیں۔ دونوں صورتوں میں ہم اپنی عقل اور سوچ کو رہنما رکھتے، اپنی جانب سے اپنے جسم و جان کی حفاظت اور سکون کے لیے غور و فکر میں مبتلا رہتے، اپنے اعمال سے خود کو خیر و شر کی صف میں لے آتے ہیں۔ ایک وہم و خیال جس کی صرف تغیر ہے، حادثے کے سبب اپنی صورت بدلنے پر مجبور، اس کو ہم قدرت کہہ سکتے ہیں۔ قدرت اس کائنات میں اپنی صفت تغیر کے حادثاتی دکھائی دینے والے جلوے بکھیرتی رہتی ہے۔ ایک یقین جو کہ غیر متغیر، خود میں ایک حکم، نہ اس کے وجود میں آنے کا کوئی سبب، نہ کوئی حادثہ، جو ہمیشہ سے ہے، تھا اور سدا رہے گا۔ اسے ہم اللہ پاک کی ذات سے منسوب کرتے ہیں۔ قدرت کہیں یا اللہ، بلا شک اس کی حکمت انسان کے ارادے اور کوشش کے ساتھ براہ راست منسلک ہے۔